इसी मामले पे मजीद बात करेंगे। इस वक्त सीनियर तज्जियाकार और एंकर पर्सन सलीम साफ़ी साहब भी हमारे साथ मौजूद है। साफ़ी साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। साफ़ी साहब, पिछले 24 घंटे में सर जो भी डेवलपमेंट्स हुई हैं काबुल के अंदर, हमने जो कुछ भी देखा है, एक कंफ्यूजन का समा पाया जाता है। अफगानिस्तान के अंदर भी ऑब्वियसली वहीं पे डेवलपमेंट हो रही है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर आपको लगता है कि यहाँ पे हमारी पॉलिसीज कम से कम क्लैरिटी की तरफ है? आज एक बड़ा अहम इजलास भी हुआ तमाम स्टेक होल्डर्स का। आपको लग रहा है कि पाकिस्तान के अंदर कम से कम इस अफगानिस्तान के इस इशू के हवाले से एक क्लैरिटी है? नहीं, असल में एक तो ये कि हम पिछले 20 साल से कंफ्यूजन की हमें आदत पड़ी थी, क्योंकि एक तरफ हम नेटो के इत्तेहादी थे और दूसरी तरफ हमारी हमदर्दियां तालिबान के साथ भी थी, और हमारे मुल्क के अक्सर तबकात जो थे वो अमेरिका की शिकस्त के भी मुतमन्नी थे। फिर इस वक्त भी एक मखमसे से हम यूं दो चार हैं कि जो तालिबान का जो कुछ हुआ, अभी जिस तरीके से फतूहात हुई, वो पाकिस्तान के लिए भी सरप्राइजिंग थी, और कुछ कंस्पिरेसी थ्योरीज भी मैदान में थी कि शायद अमेरिकन खुद उनको दोबारा लाना चाहते हैं। लेकिन अभी एक जो बहुत बड़ी कंफ्यूजन है वो एक तो ये है कि क्या तालिबान अभी जो कह रहे हैं कि हम पॉलिटिकल सलूशन की तरफ जाएंगे, उस कमिटमेंट को वो पूरा करेंगे या नहीं। दूसरा, जो ये तासुर वो दे रहे हैं, क्योंकि अभी तक दुनिया और पाकिस्तान के साथ तो उनके जो पॉलिटिकल फेसेस हैं, मुल्ला बिरादर हैं और इस तरह के लोग हैं, वो इंटरेक्ट कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि जी हम माजी की गलतियों को नहीं दोहराएंगे। तो ये भी एक मखमसा है कि क्या वो फील्ड कमांडर उनके जो हैं वो इस वादे को पूरा कर लेंगे या नहीं कर लेंगे। तो मखमसा एक तो ये है। दूसरा फिर ये कि पाकिस्तान तो जाहिर है कि हर हवाले से मुतासिर भी होगा, तो अब उनके तस्लीम करने का मामला होगा कि अगर तालिबान इसी तरह काबिज रहते हैं और पॉलिटिकल सलूशन नहीं निकलता, तो उस सूरत में पाकिस्तान उनकी हुकूमत को तस्लीम करे या ना करे। तो ये तो वो मखमसे हैं जिसकी वजह से अभी तक हमारे जो हुकूमती लोग होते हैं उनकी तरफ से हमें डबल सिग्नल्स मिलते हैं। और आज जो इजलास हो रहा है, देखते हैं कि उसमें कोई क्लैरिटी आती है या नहीं, क्योंकि उसके बाद जो नेशनल कैबिनेट कमेटी एंड नेशनल सिक्योरिटी का इजलास है, उसके बाद स्टेटमेंट ही से पता चलेगा कि क्या क्लैरिटी आई है या नहीं आई है। अच्छा साफ़ी साहब, आप इस खित्ते के हवाले से काफ़ी इन डेप्थ नॉलेज रखते हैं। आपको क्या तब्दीली नजर आई है तालिबान में, 90s के तालिबान में और इस मरतबा जब उन्होंने टेक ओवर किया है? देखिए, सोशली तो कुछ हवालों से वो तब्दील हुए हैं। मसलन उससे पहले वो तस्वीर को भी हराम समझते थे, टीवी को भी उन्होंने बैन किया था, लेकिन पिछले सालों में उनके जंग का भी और अभी भी वीडियो और तस्वीर उनके प्रोपेगंडे का और स्ट्रगल का एक अहम टूल रहा है। इसी तरह पिछले दौर में वो न सिर्फ ये कि दाढ़ी पे इसरार करते थे, बल्कि बड़ी दाढ़ी पे इसरार करते थे। अभी तक उन्होंने अपने जेर कब्जा इलाकों में ऐसा नहीं किया है, लेकिन पॉलिटिकली उनके यहाँ ज्यादा लचक अभी तक मैंने नहीं देखी है, क्योंकि वो अमारत इस्लामी की बहाली पे अभी तक इसरार कर रहे थे। और अमारत इस्लामी की बहाली का मतलब फिर यही है कि उसमें फिर जमहूरियत का या फिर बाकियों के साथ शिरकत इक़्तिदार की कोई गुंजाइश नहीं है। ठीक है। इसी तरह उन्होंने कुछ वादे निभाए भी हैं। मसलन अमेरिकन के साथ ये अंडरस्टैंडिंग थी कि वो सूबों को कब्जा नहीं करेंगे, इसलिए सिर्फ अजला को कब्जा करते रहे। लेकिन अब काबुल के बारे में एक दिन पहले उन्होंने जो कुछ कहा था, तो कल उसके बरक्स हुआ और वो काबुल के अंदर ये जवाज बता के कि वहाँ पे जो गड़बड़ हो रही थी इसलिए हमें अंदर जाना पड़ा। तो ये देखना होगा कि जो वादे उन्होंने किए हैं वो आगे निभाते हैं या नहीं, और फिर ये कि फील्ड कमांडरों में और उनके पॉलिटिकल फेसेस में हम आहंगी आती है या नहीं। और साफ़ी साहब, इसमें जाहिर बात है पाकिस्तान का जो एल है वो पाकिस्तान के लिए ये जो डेवलपमेंट है ये कितनी इंपॉर्टेंट है, कुछ इस पर भी जरा मैं बात करना चाहूँगा। ये बताइए कि ये जो कुछ भी हुआ है इसको जाहिर बात है इन कंपैरिजन टू अशरफ गनी गवर्नमेंट जो है काफ़ी हद तक एंटी पाकिस्तान थी, और तालिबान के यहाँ पर आने के बाद कई तज्ज़ियाकार ये कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान के लिए वो बहुत ज़्यादा खुशाइन चीज़ है। कितनी खुशाइन चीज़ है, और या है भी या नहीं? आप इसको किस तरह देखते हैं? नहीं, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के लिए
بہت بڑی آزمائش بھی ہے اور ایک نئی اپرچونٹی بھی ہے، اور اس لیے میں کہتا ہوں کہ پاکستان میں نہ ماتم ہونی چاہیے اور نہ اس پہ جو ہے بغلیں بجانی چاہیے، کیونکہ اب اگر پولیٹیکل سلوشن کی طرف معاملہ جاتا ہے اور طالبان ایک انکلوسیو گورنمنٹ پہ تیار ہوتے ہیں اور افغانستان میں امن آ جاتا ہے، تو ظاہر ہے کہ پاکستان کے لیے اس سے پھر بہتر اور خوشی والی بات کوئی نہیں ہوگی۔ ٹھیک ہے، لیکن اگر وہاں پہ پولیٹیکل سلوشن نہیں نکلتا اور خانہ جنگی ہوتی ہے تو ظاہری بات ہے آج جو امریکی پریزیڈنٹ کا حشر اپنی میڈیا میں ہو رہا ہے اور برطانوی پرائم منسٹر کا جو حشر ہو رہا ہے تو وہ پھر پاکستان کو قربانی کا بکرا بنائیں گے، اور ہماری اس حکومت نے پچھلے سالوں میں اکنامکلی اپنا سارا ڈیپینڈنس پھر آئی ایم ایف اور اس طرح کے اداروں پہ بنا لیا ہے۔ تو ایک تو وہ قیمت پاکستان کو چکانی پڑے گی، اسی طرح طالبان اگر ماضی کو دہراتے ہیں اور وہاں پہ ہیومن رائٹس وائلیشن ہوتی ہے یا اور کچھ ہوتا ہے تو اس کے لیے بھی پاکستان کو بلیم کیا جائے گا۔ پھر تیسری بات یہ کہ ٹی ٹی پی سے متعلق وہ کیا رویہ اپناتے ہیں، اگر ٹی ٹی پی کو وہ سپورٹ فراہم کرتے ہیں تو پھر پاکستان کے اندر تو پھر ماضی سے بھی بڑا ادھم مچے گا۔ اچھا، تو اس صورت میں تو یہ پاکستان کے لیے پھر بڑی خطرناک صورتحال ہوگی۔ ہاں اگر پولیٹیکل ریکنسیلیشن کی طرف معاملہ جاتا ہے تو یہ پاکستان کے لیے خوشی کی بات ہوگی۔ بہت بہت شکریہ سلیم صافی صاحب آپ کا۔ سلیم صافی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کا آپ نے تجزیہ سنا۔ ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد افغانستان میں بدلتی صورتحال پر کچھ مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ افغانستان کی صورتحال پہ ہی مزید بات کریں گے۔ اس وقت ماہر امور خارجہ مشاہد حسین سید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو کہ چیئرمین بھی ہیں سینٹ کی فارن افیئرز کمیٹی کے۔ مشاہد صاحب تھینک یو سو مچ، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ مشاہد صاحب، واسٹ ایکسپیرینس افغانستان کے حوالے سے اور ڈپلومیٹک افیئرز کے حوالے سے، سو واٹ ایور ہیز ہیپنڈ ان دا لاسٹ 24 آورز، جو کچھ بھی ہوا ہے، کس طرح دیکھ رہے ہیں اس کو؟ پاکستانی پرسپیکٹو میں آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں اس کو؟ پہلے بات ہے کہ یہ سب کے لیے بہت حیران کن ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ اتنی تیزی سے جس طرح حکومت کا خاتمہ ہوا اور طالبان نے پرامن طریقے سے مزاحمت کے بغیر قبضہ کیا، یہ کسی کو امید نہیں تھی۔ میرے خیال میں طالبان کو خود بھی شاید اتنی امید نہیں تھی۔ دوسری بات ہے کہ جو ہمارے پاکستان کے پرسپیکٹو سے جو ایک ہمیں خوف تھا یا ورسٹ کے سیناریو تھا کہ کہیں نئی خانہ جنگی نہ بن جائے، خاص طور پہ لسانی قوتوں کے ساتھ اور دوسرے گروہوں کے ساتھ، تو یہ ایک ورسٹ کے سیناریو اوائڈ ہوا ہے۔ طالبان بھی لگتے ہیں کہ انہوں نے ماضی کی غلطیوں سے کچھ سبق سیکھا ہے، وہ بھی پھوک پھوک قدم لے رہے ہیں، اور ان کے بیانات اور ان اقدامات بھی ابھی تک اس قسم کے نہیں جو ماضی کے جب ان کی حکومت تھی۔ اور پاکستان نے بھی جو انیشیٹوز لیے ہیں وہ ڈپلومیٹک بھی ان کی ڈیلیگیشن سے مل رہے ہیں۔ ہمارے 2-3 بیسک کنسرنز کہہ لیں یا خدشات ہیں۔ نمبر 1 تو یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان کی وحدت اور سالمیت اس پر کوئی آنچ نہ آئے۔ دوسری بات یہ ہے کہ افغانستان کے اندر ایک پرامن طریقے سے انتقال اقتدار آئے، جس میں ایک انکلوسیو براڈ بیس گورنمنٹ ہو، جس میں سارے گروہ شامل ہوں، ساری سوچ کے لوگ شامل ہوں۔ اور اچھی بات ہے کہ کارزائی صاحب، حکمت یار اور عبداللہ بات کریں طالبان سے۔ اور تیسری اور سب سے اہم بات ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے عدم استحکام کے لیے استعمال نہ ہو۔